अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों। आज हम अपने अगले सबक का आगाज़ करते हैं। आइए हम अपना सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। طا زبر طا طا زير طي طا پیش طو دال زبر دا دال زير دي دال پیش دو تا زبر تا تا زير تي تا پیش تو صاد زبر صا صاد زير صي صاد پیش سو سين زبر سا سين زير سي سين پیش سو